अच्छा जी, तो मैंने स्क्रीन शेयर किया है, इस तरह से इसका मतलब ठीक है। चले बेटे, हम पढ़ रहे थे कौन सा सबक। ये है बहुत सारी किताबें जिसे लोग खरीद रहे हैं, और किताब जो है वो बहुत कीमती चीज होती है। किताब एक ऐसी चीज है कि जिसकी कोई कीमत नहीं है, यानी कि कीमती है, अनमोल है। अच्छा जी, हम पढ़ रहे थे बेटे किताबों पर तबसरा। थोड़ा सा हम अपने जहन को पीछे लेके जाएं तो मुझे कौन बच्चा बताएगा कि तबसरा किसे कहते हैं, तबसरा क्या होता है। बच्चों को भी एडमिट करती जाऊं ना मैं, साथ साथ कोई रह ना जाए। जी, ये कर लिया मैंने। जी मिहिलाब, तबसरा किसे कहते हैं? चैट में भी आप देते जाएं जवाब, मैं पढ़ती जाऊंगी। मिहिलाब बेटी, मैंने आपको अनम्यूट किया है ना बच्चों को। जी मिहिलाब, हाँ तबसरा। आपने कल कहा था ना कि हम्म। हम लोग आप लोग कोई स्टोरी छोटी सी याद करके आना, और उसका बस थोड़े से पार्ट याद करके आना, फिर हम मेरी किताब पर के तस्वीर करेंगे। मेरी बेटी, अच्छी बेटी, मैं मुझे याद है, मैंने आपसे कहा था एक कहानी याद करके नहीं, मैंने कहा था आप पढ़िएगा, अपनी पसंद की कोई छोटी सी मुख्तसर कहानी पढ़िएगा। अभी तो मैं ये पूछ रही हूँ कि तबसरा किसे कहते हैं। तस्वीर ऐसे कहते हैं हम्म। कि जो हम कोई कहानी का छोटा सा कोई जो होता है, छोटा सा कोई पैराग्राफ लिखते हैं तो उसको हम तस्वीर। शाबाश। हाँ हाँ जी। अच्छा ठीक है। ये देखें, चैट में भी जवाबात आ गए हैं। अब्दुल मुईद कह रहे हैं किसी चीज पर राय देना, शाबाश। किसी मौजू पर तफसील से बात करना, आयान महमूद कह रहे हैं। और मूसा कह रहे हैं कोई मौजू पर तफसील से बात करना, शाबाश। ये कहाँ आई है जरा, शाबाश ठीक है। जी मुकद्दस, तबसरा किसे कहते हैं? मुकद्दस साबिर, मैम किसी किसी चीज की की। बारे में तारुफ करना और किसी को तफसील से उसके बारे में बताना, जैसे कि कोई जी। किताब हो गई नरगिस, उसके बारे में किसी अच्छे मौजू से पे बात बताना। करना, ठीक है, शाबाश। जी हाँ, तबसरा कहते हैं किसी भी चीज के बारे में अपनी राय देना। कोई भी चीज हो सकती है, आपको कोई टॉपिक भी दिया जा सकता है, आपको कोई किताब भी दी जा सकती है, आपको किसी शख्स के बारे में भी बात करने को कहा जा सकता है। मिसाल के तौर पे आप तबसरा करें कायदे आजम पर, ठीक है, यानी इसका मतलब ये होगा कि कायदे आजम के बारे में आप क्या जानते हैं, मुख्तसर सा उनका तारुफ या उनके बारे में अपनी राय बताएं। या मैं आपसे कह दूं कि आपके पास आपकी उर्दू की किताब है, इस पर तबसरा करें, तो इसका मतलब ये होगा मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि ये किताब आपको कैसी लगी, इसके बारे में अपनी राय दीजिए। तो किसी भी चीज या टॉपिक के बारे में, अब चीज में किताब भी हो सकती है, या मौजूद टॉपिक के बारे में, किसी शख्स के बारे में अपनी तफसीली राय देना। अब तफसील ये नहीं है कि लंबी लंबी कहानियां भी नहीं, बस इतनी तफसील बता दें कि अगले को बात समझ में आ जाए, बस उसको कहते हैं तबसरा। हमने कल की क्लास में पढ़ा था कि तबसरा किसे कहते हैं। सानिया आई है, 4A की बच्ची, 4A खैरत है। अच्छा, तबसरा किसे कहते हैं ये हमने कल पढ़ा था। और हमने पढ़ा था कि तबसरा क्यों जरूरी है। कौन बताएगा कि तबसरा तबसरा हमारे लिए किस तरह मदद करता है किताब खरीदने में? जी आयान महमूद, किताब खरीदना क्यों आसान हो जाता है तबसरे की वजह से? थोड़ा सा जोर से बोलो बेटे। जब हमें पता लग जाता है इसमें हमारी दिलचस्पी की चीज क्या है। हाँ शाबाश, तबसरा कोई किताब खरीदने से पहले अगर हम खोल के उसका तबसरा पढ़ लें ना, तो हमें पता चल जाता है कि ये किताब हमारी पसंद की, हमारी मर्जी की, हमारे माइंड की है या नहीं है, हमारी दिलचस्पी वाली किताब है या नहीं। तो इस तरह हमारे वक्त भी बच जाता है, हमारे किताब के बारे में हमारा इंटरेस्ट भी डेवलप हो जाता है, हमारी दिलचस्पी भी बढ़ जाती है, वक्त भी बचता है। शाबाश। और अच्छे तबसरे की मैंने कुछ खसूसियात बताई थी कि तबसरा करते वक्त जो है ना,
ज़रूरी है कि आपने जिस चीज़ पे तबसरा करना है उसके बारे में आप कंप्लीट, आपको इन्फॉर्मेशन हो, आप उसके बारे में जानते हो। ऐसा ना हो कि आपने वो किताब जिस पे तबसरा करना है 1 पेज पढ़ा या 2 पेज पढ़े, मुकम्मल पढ़ी हो, अच्छी तरह आप जानते हो उसे, तो उस पे आप तबसरा कर सकते हैं। अच्छा, आज मैं आपको तबसरा करने का ना तरीका बताऊंगी कि तबसरा करते कैसे हैं। यानी जब आप किसी चीज़ पे तबसरा करना चाहें तो क्या क्या चीज़ें आप उसमें लिखेंगे। मिशेल ने कल मुझे होमवर्क सेंड किया था बेटे, आपने उसमें आपने ना पूरी कहानी लिख दी थी। तो तबसरा करने की मिशेल ने कोशिश की, बहुत अच्छी बात है, शाबाश। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि जब आप तबसरा करने लगें तो क्या क्या चीज़ लिखेंगे उसमें। ठीक है, सबसे पहले आप लिखेंगे किताब का नाम। ठीक है, कि इस किताब का नाम फलां है। यानी फलां तो नाम नहीं होगा, यानी कि मिसाल के तौर पे कोई भी नाम हो सकता है, जैसे सिंड्रेला। ठीक है, कि किताब का नाम लिखेंगे। ये बच्चों को भी एडमिट कर दूं। ठीक है, दूसरी चीज जो हम लिखेंगे मुसन्निफ या मुसन्निफा। देखें, ये लफ्ज है मुजक्कर और ये है मुअन्नस। मुसन्निफ यानी अगर आदमी ने लिखा है उस किताब को तो वो मुसन्निफ है, और अगर किसी औरत ने लिखा है किताब को तो वो मुसन्निफा उसको कहेंगे। मुसन्निफ का मतलब होता है लिखने वाला, मुसन्निफा का मतलब होता है लिखने वाली। तो तबसरा करते वक्त सबसे पहले आप किताब का नाम लिखेंगे, फिर जिसने किताब को लिखा हुआ होगा उस शख्स या उस खातून का नाम लिखेंगे आप। फिर नाशिर, नाशिर को अंग्रेजी में कहते हैं पब्लिशर। ठीक है, पब्लिश करना यानी छापना, प्रिंट करना। जैसे आपकी उर्दू की किताब जिसने भी लिखी है, तो लिख के, ये हजारों लाखों करोड़ों किताबें हाथों से थोड़ी लिखी गई हैं। एक किताब लिखी, उसको कंप्यूटर पे टाइप किया। पहले तो हाथों से लिखी जाती थी, अब तो कंप्यूटर आ गया, कंप्यूटर पे टाइप किया। जैसे देखें, जैसे मैंने अपने ये सबक को टाइप किया हुआ है, टाइप करने के बाद इसका प्रिंट आउट लिया, फिर वो प्रेस में जाती है और वो फिर एक किताब से बहुत सारी उसकी कॉपीज हो जाती हैं, जैसे आप फोटो कॉपीज करवाते हैं ना। तो जिस कारखाने में, जिस इदारे में वो प्रिंट हो रही है किताब, उसका नाम। जैसे आपकी उर्दू की किताब प्रिंट की है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने। ठीक है, तो पहले किताब का नाम लिखेंगे, फिर उस किताब को जिसने लिखा है उसका नाम लिखेंगे, साद हसन फ्रॉम आई फॉर आई प्रेजेंट। ठीक है, और फिर जिसने प्रिंट किया है उस किताब को उसका नाम लिखेंगे। अच्छा, अब आप बताएंगे कि ये किताब आपको कैसी लगी है। ठीक है, अच्छी लगी है कि बुरी लगी है। ठीक है, और अगर अच्छी लगी है तो आपको क्यों अच्छी लगी, आखिर क्या वजह है। क्या इसका रंग अच्छा था, क्या आपको इसकी तस्वीरें अच्छी लगी, या आपको इसकी कहानी अच्छी लगी। और अगर बुरी लगी है तो फिर बुरी क्यों लगी है। दोनों बातों की आप वजह बताएंगे। आप कहेंगे कि मैंने सिंड्रेला की कहानी पढ़ी, इसको मरियम मुमताज़ ने लिखा है और इसे ऑक्सफोर्ड ने छापा है। ये कहानी मुझे बहुत अच्छी लगी क्योंकि, उसकी वजह लिख दें। या आप कहें कि भाई ये कहानी तो मुझे बहुत बुरी लगी है, इसमें बहुत जुल्म होता था। ठीक है, इस तरह की आप उसमें बात लिखेंगे। फिर आप उसमें लिखेंगे इस कहानी की कोई ख़ास बात थी, कोई ख़ास बात आपने नोट की, इसमें कोई थी कोई ख़ास बात। ठीक है, प्रेजेंट प्रेजेंस, ठीक है बेटे, मैंने सबका देख लिया प्रेजेंट। और फिर आप बताएंगे कि इस कहानी में कितने किरदार हैं, कौन कौन से कैरेक्टर हैं। ठीक है, जैसे कि आप सिंड्रेला की ही हम बात कर रहे हैं, तो उसमें एक सिंड्रेला का किरदार है, उसकी 2 बहनें हैं, उनकी एक वालदा है थी, और एक शहजादे का जिक्र था। ये मेन किरदार थे उनके। ठीक है, बुनियादी किरदार थे। उन किरदारों के आप नाम लिखेंगे कि इस कहानी में फलां फलां लोग हैं। अब ये बताएंगे कि कौन सा किरदार आपको अच्छा लगा। मिसाल के तौर पे आप कहें मुझे सिंड्रेला का किरदार बहुत अच्छा लगा क्योंकि, फिर उसकी वजह बताएं कि वो बहुत मेहनती लड़की थी, हर वक्त काम करती थी, उसके बावजूद वो शिकायत नहीं करती थी। या आप फिर बताएं कि मुझे फला किरदार बहुत बुरा लगा। कौन सा किरदार आपको बुरा लगा और फिर बुरा क्यों लगा, वजह क्या है, क्यों बुरा लगा आपको।
اور یہ تمام چیزیں لکھنے کے بعد آخر میں آپ اپنا نام لکھیں گے کہ یہ تبصرہ آپ کا ہے. ٹھیک ہے. سوتیلی ماں، موسیٰ کہہ رہے ہیں مجھے سوتیلی ماں کا کردار بہت برا لگا. ٹھیک ہے، صحیح ہے، مجھے بھی وہی برا لگا تھا. اچھا جی، ٹھیک ہے. اس طرح سے اب میں آپ کو ایک تبصرے کی نا مثال دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے. اس طریقے سے تبصرہ لکھا جاتا ہے. ایک تبصرہ، یہ ایک اردو کی کتاب ہے آپ کی، اس کا نام ہے کونج. کونج ایک پرندہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کونج ایک پرندے کا نام ہے. یہ جو آپ کی اردو کی کتابوں کی سیریز ہے نا، اس کا نام پرندوں کے نام پہ رکھا گیا ہے. ہر کتاب کا نام کسی ایک نئے پرندے کے نام پر ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو آپ کتاب آپ کی خوبصورت بنائی گئی، دوسرا اس طرح سے آپ کو مختلف پرندوں کے نام یاد کروائے گئے ہیں. ٹھیک ہے. جب آپ کو یہ کتاب یاد آئے گی تو آپ کو یاد آئے گا یار کونج ایک پرندے کا نام ہے. ٹھیک ہے. کاف واو کون، کاف سے ہے، گاف سے نہیں ہے، گونج نہیں ہے. ٹھیک ہے. کونج. اچھا، اس کتاب کے بارے میں دیکھیں ایک تبصرہ لکھا گیا ہے. یہ آپ کی درسی کتاب میں موجود ہے، 4تھی کلاس کی کتاب میں. یہ دیکھیں، سب سے پہلے میں نے آپ کو، یہ رہا میرا کرسر، سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا ہم کتاب کا نام لکھتے ہیں. دیکھیں اب جب آپ، آج کا میں ہوم ورک دوں گی اس میں آپ نے تبصرہ لکھنا ہوگا، تو اس طریقے سے آپ لکھیں گے. سب سے پہلے ہم نے کتاب کا نام لکھا. کتاب کا نام کیا ہے؟ کونج. یہ لکھ دیا. مصنف یعنی اس کتاب کو کس نے لکھا ہے. اب یہ جو آپ کے کورس کی کتابیں ہوتی ہیں نا، اس میں کوئی ایک رائٹر نہیں ہوتا، اس میں بہت سارے مختلف، ہر سبق کا ایک الگ رائٹر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے کسی ایک شخص کا نام یہاں پہ نہیں لکھا. اس کے آگے لکھا ہے اس کتاب میں کئی مصنفین کی کہانیاں ہیں. یعنی کہ اس میں کوئی ایک رائٹر نہیں ہے، بہت سارے رائٹرز کی کہانیاں ہیں. نعت کسی اور نے لکھی ہے، حمد کسی اور نے لکھی ہے، اف میرے دانت کسی اور نے لکھا تھا. ٹھیک ہے. اس طرح، اس لیے یہاں پہ کسی ایک کا نام نہیں دیا. پبلشر یعنی اس کتاب کو کس نے چھاپا ہے. یہ دیکھیں، یہ یہ لکھا ہوا ہے آکسفورڈ. آکسفورڈ یہ بھی لکھا ہوا ہے نیچے. یہ انگریزی میں لکھا ہوا ہے، یہ اردو میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کتاب کو کس نے چھاپا ہے؟ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس. یہ پورا اس کا ادارے کا نام ہے. ٹھیک ہے. اچھا، فاطمہ اکمل کو کلاس میں ایڈمٹ کر لیں، اشال کو بھی کر لیں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک. دیکھیں یہ 3 ضروری چیزیں تو ضرور آپ نے لکھنی ہے. کتاب کا نام، مصنف کا نام اور پبلشر. پھر آپ نے بتانا تھا کہ یہ کتاب آپ کو کیسی لگی. نیٹ پرابلم ہو رہا ہے حافظ زیان کا. ہاں بیٹے، نیٹ پرابلم کا تو ساری پاکستان میں اس وقت مسئلہ ہوا ہے. طلحہ، طلحہ ریز یور ہینڈ تاکہ آپ کا نام اوپر آ جائے پارٹیسپینٹس میں. ہینڈ ریز کریں بیٹے طلحہ. یہ طلحہ بیٹے کیا چاہ رہے ہیں آپ؟ کون سی چیز دوبارہ سے کر دوں ایکسپلین؟ مس آپ نے ابھی جتنا کام کروایا ہے وہ ایکسپلین کر دیں. اچھا چلو جلدی سے میں کر دیتی ہوں تاکہ وقت نہ ضائع ہو. ٹھیک ہے. میں نے آپ کو بتایا، یہ تھوڑا سا پیچھے، سوری پیچھے جانا پڑے گا تھوڑا سا. یہ میں نے ابھی بتایا. ٹھیک ہے. کہ کسی بھی کتاب کے بارے میں جب ہم تبصرہ کرتے ہیں تو پہلے کتاب کا نام لکھتے ہیں، پھر اس کے رائٹر کا نام لکھتے ہیں. اگر مرد ہے تو اسے مصنف کہتے ہیں، اگر عورت ہے تو اسے مصنفہ کہتے ہیں، رائٹر. انگریزی میں دونوں کو رائٹر کہتے ہیں. پھر آپ تبصرہ کرتے وقت بتائیں گے کہ یہ کتاب کس نے پرنٹ کی ہے، کون سے ادارے نے، کون سے آرگنائزیشن نے اس کو چھاپا ہے پریس میں. ٹھیک ہے. ناشر یعنی کہ پبلشر کو کہتے ہیں. پبلشر اصل میں انگریزی لفظ ہے اور اردو میں اس کو کہتے ہیں ناشر، چھاپنے والا، نشر کرنے والا، پھیلانے والا. ٹھیک ہے. پھر آپ بتائیں گے، میرا کرسر کہاں چلا گیا یہ. پھر آپ بتائیں گے کہ یہ کتاب آپ کو کیسی لگی ہے. اگر اچھی لگی ہے تو آپ بتائیں اچھی لگی ہے اور کیوں اچھی لگی ہے. اگر آپ کو وہ کتاب بری لگی ہے تو پھر کیوں بری لگی ہے، وجہ بھی بتائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا، پھر آپ بتائیں گے کہ اس کتاب کی کوئی خاص بات ہے، کیا خاص بات ہے اس کتاب کی. اور
जो किताब आप जिस पे तबसरा कर रहे हैं उस किताब में, मुइज़ काशिफ का बार बार मेरा ख्याल है नेट डिस्कनेक्ट हो रहा है, उस किताब में कितने किरदार हैं, कैरेक्टर्स जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं ना, कितने कैरेक्टर्स हैं और उनके नाम साथ में लिखेंगे कि इस कहानी में 4 किरदार हैं और उनके नाम ये हैं। फिर आप बताएं कि पसंदीदा किरदार आपको कौन सा लगा है और क्यों पसंद आया है, या बताएं कि नापसंदीदा बुरा किरदार आपको कौन सा लगा और आखिर क्या वजह थी कि आपको बुरा लगा। और तबसरा जब आपका मुकम्मल हो जाएगा तो उसके लास्ट में जैसे आप एप्लीकेशन के आखिर में अपना नाम लिखते हैं उस तरह से अपना नाम लिखेंगे, मोहम्मद अब्दुल्ला को एडमिट करिए। ठीक है, ये मैंने बेटे तलहा पढ़ाया था। अब हम देखेंगे, मैं अभी बच्चों को एग्जाम्पल दे रही थी, एक मिसाल दे रही थी। हाँ मुइज़ काशी बेटे मैं समझ गई थी मुइज़ और आयान के आपका नेट डिस्कनेक्ट हो रहा है बार बार। कूंज ये किताब है, इस पे देखें ये तबसरा लिखा है, सबसे पहले हेडिंग डली हुई है किताबों पर तबसरा, सबसे पहले उसने किताब का नाम लिखा है। ये देखें तंजा सैयद नाम की एक बच्ची है, ये एक मिसाल के तौर पे दिया हुआ है आपको, उसने तबसरा किया है किस पे, इस वाली किताब पर। ठीक है, अब वो तबसरा लिखने का तरीका क्या है, सबसे पहले उसने लिखा किताब का नाम, फिर उसने लिखा कर्सर मेरा गायब क्यों हो जाता है, ये रहा, मुसन्निफ का नाम, मुसन्निफ यानी राइटर का। अब मैंने आप लोगों को बताया कि राइटर किताब का कोई एक नहीं होता, जो उस किताब का जो आप स्कूल में पढ़ते हैं, उर्दू लैंग्वेज की बुक्स का, उर्दू का, इंग्लिश का, क्योंकि उसका हर चैप्टर अलग अलग राइटर ने लिखा होता है, इसलिए यहाँ पे किसी एक शख्स का नाम नहीं है, इसमें लिखा है इस किताब में कई मुसन्निफीन की कहानियां हैं। ठीक है, और पब्लिश किसने किया है, प्रिंट किसने किया है इसको, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने। आसफा बेटी मैं आपको थोड़ी देर में अनम्यूट करूंगी जब मैं सवालात करूंगी, ठीक है बेटे। अच्छा, फिर अब देखें, अब आपने ये बताना था तबसरे में कि ये किताब आपको कैसी लगी, किरदार इसमें कौन से थे, सबसे अच्छी चीज खास बात आपको क्या लगी। तो कैसे लिखा है तंजा ने, ये किताब मुझे बहुत अच्छी लगी, इसमें अच्छी अच्छी मजेदार कहानियां हैं और नज़में भी हैं। मुझे सबसे अच्छी कहानी पिकनिक लगी। ठीक है, पिकनिक नाम का एक चैप्टर है इस किताब में, इस कहानी का, अब वो पिकनिक वाले चैप्टर के बारे में बता रही हैं कि इस कहानी का सबसे अच्छा किरदार एक लड़की का है जिसका नाम कैटी है, कैटी। ठीक है, वो दुबली पतली है, उसने नारंगी रंग का फ्रॉक पहना हुआ था। अब देखें हमने तबसरा करते वक्त उसके पॉइंट्स में पढ़ा ना कि जो किरदार बताएं और उनकी उसकी खास बात बताएं और क्या बात आपको उसकी अच्छी लगी। अब जो बच्ची तबसरा लिख रही है वो उस किरदार की खास बात बता रही है कि वो उसको अच्छी लगी क्यों, क्योंकि वो नारंगी रंग का फ्रॉक उसने पहना हुआ था और वो दुबली पतली बच्ची थी और वो जो थी उसके बाल छोटे और काले थे, इसलिए उसको इन चीज़ों की वजह से बहुत अच्छी लगी वो बच्ची। अब इस कहानी की खास बात ये थी कि इसमें लोग पिकनिक मनाने गए थे और मुझे भी पिकनिक पे जाना पसंद है। उसको ये चैप्टर क्यों पसंद आ रहा है बच्ची को जिसने तबसरा लिखा है, वो कहती है कि चूंकि मुझे भी पिकनिक पे जाना बहुत पसंद है, मैं पिकनिक मनाने को पसंद करती हूँ, इसलिए मुझे ये चैप्टर बहुत अच्छा लगा, क्योंकि इस चैप्टर में भी लोग क्या पिकनिक मनाने गए थे। ठीक है, तो बस इतनी सी बात तबसरे में लिखी जाती है। बेटे तलहा मैंने आपको ब्लॉक थोड़ी किया हुआ है, अभी मैं जब सवाल करूंगी ना तो फिर मैं आपको अनम्यूट करूंगी, ठीक है। एक दो एग्जाम्पल फातिमा अकमल क्लास में ले लें, एक दो एग्जाम्पल हम और देखते हैं तबसरे की। ये देखें, एक तबसरा ये किसी छोटे बच्चे ने किसी किताब पे लिखा है। ठीक है, अब वो बच्चा क्या लिख रहा है, ये मेरी पसंदीदा किताब है, इसका सरे वर्क बहुत खूबसूरत है। अच्छा, सरे वर्क किसे कहते हैं, किताब का जो फ्रंट होता है ना ऊपर से, उसको सरे वर्क कहते हैं। मिसाल के तौर पे थोड़ा सा पीछे जाते हैं, ये देखें, ये जो किताब है ना इसका फ्रंट लुक कैसा है, ये ऊपर से किताब खोलने से पहले ऊपर से किस तरह की नजर आती है, उसे कहते हैं सरे वर्क। ठीक है, फ्रंट उसका, इसको कहते हैं सरे वर्क। तो ये
इस तबसरे में बच्चा कह रहा है कि जिस किताब पे उसने तबसरा लिखा है वो कहता है कि किताब मुझे इसलिए अच्छी लगी है क्योंकि इसका सरे वर्क बहुत खूबसूरत है, यानी देखने में ये बड़ी खूबसूरत लगती है। फिर उसने बताया कि इस किताब में 40 सफ़हात हैं, सफ़हा की जमा है, इसमें बेशुमार दिलचस्प कहानियां हैं, इसमें बहुत सी नज़में भी हैं, इसमें बहुत सी तस्वीरें भी हैं। बच्चों को किताब इसीलिए अच्छी लगती है कि उसमें रंग बिरंगी तस्वीरें होती हैं। ये किताब, अच्छा किताब की खास बात क्या बता रहा है बच्चा कि इस किताब की खास बात ये है कि ये किताब मुझे अब्बू ने तोहफे में दी थी। अब किसी का तोहफा होता है ना, उसको हम संभाल के रखते हैं। मिस मोहम्मद हसन कह रहे हैं कि मिस कूंज क्या होता है? बेटे कूंज एक परिंदे का नाम है। कूंज जो है वो एक परिंदे का नाम है और उसकी शक्ल किताब के ऊपर बनी हुई थी ना, ये सॉरी इस शक्ल का परिंदा होता है, देखिए कितना खूबसूरत परिंदा है। ठीक है, इस परिंदे को कहते हैं बेटे कूंज। अच्छा, ये किताब मेरे अब्बू ने मुझे तोहफे में दी थी, मैं इसे अपने पास रखता हूँ और इसकी कीमत 30 रुपए है और ये किताब मुझे बहुत पसंद है। बस देखिए इस तरह के तबसरे किए जाते हैं। यहाँ तक बताएं बेटे, कोई अगर बात समझ में नहीं आई, समझ आ गया तो यस लिख दें। और यस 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 बच्चे कह रहे हैं यस, और ठीक है, शाबाश, ठीक ठीक ठीक, वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा चलिए ठीक है, बस अब काफी है ये इतने यस। अच्छा ये बताएं जैन बेटे, आपने कुछ पूछना है? हैंड रेज किया हुआ आपने। जैन बेटे, जैन आरिफ जी कुछ। जी बेटे लगा दी लगा दी। ये मैं ये जो आपके सब पार्टिसिपेंट्स के नेम होते हैं ना, मैं इसकी पिक्चर खींच लेती हूँ, आप बेफिक्र हो जाएं। ठीक है, अच्छा जी। मूसा, मूसा आपने बेटे कुछ पूछना है क्या? अच्छा वो हैंड रेज जिन बच्चों ने किया हुआ है ना, मैं इस वजह से पूछ रही हूँ कि शायद आपने कुछ पूछना है। ठीक है, अच्छा कुछ नहीं पूछना तो और अगले बच्चे से पूछ लेते हैं फिर, जिसने हैंड रेज किया हुआ है। जी मिहिलाब आपने कुछ पूछना है बेटे? आप हमसे सवाल भी करें। जी जी बेटे, अभी मैं सवाल करने लगी हूँ। अब देखे ना एक्टिविटी आएगी तो फिर सवाल तो सवाल के टाइम पे करते हैं ना चंदा। बस अभी करती हूँ सवाल, आप बेफिक्र हो जाओ, परेशान ना हो। ठीक है, अच्छा ये हसीब को क्लास में एडमिट कर लेते हैं और चलें। अच्छा फिर आपने कल आपका होमवर्क था, आपने एक छोटी कहानी की किताब पढ़नी थी। ठीक है, कहानी की एक मैं किताब दिखाती हूँ आपको, हैंसल एंड ग्रेटल। हैंसल एंड ग्रेटल ये दो बच्चे होते हैं और इसकी कहानी किस किस ने पढ़ी हुई है? सिर्फ वो बच्चे हैंड रेज करें जिन्होंने ये कहानी पढ़ी हुई है। हाँ जी मुकद्दस, अरे नाम एकदम से ऊपर नीचे हो जाते हैं। जी मुकद्दस, इस कहानी पे तबसरा कर सकती हो आप? छोटा सा तबसरा करना है, ठीक है? करें। ये जो है दो बच्चे होते हैं, ठीक इसकी है। मदर होती है कि वो बहुत जो है ना, यानी बहुत ऐसे उनके साथ अच्छे तरीके से प्यार से ना रहती होगी। तो उनको गुस्सा आता ठीक। था, उन्होंने कहा कि जो है ना चलो आओ हम लोग घूमने चलते हैं। तो ना उन्होंने कहा कि तुम लोग थक गए हो गए, यहाँ वो जंगल में ले गई और कहती है तुम लोग थक गए हो गए, तुम लोग इधर बैठ जाओ, मैं खाने का बंदोबस्त करके लेके आती हूँ। फिर वो जो है ना उसके भाई ने कंकरियां डाल देती ताकि अगर मम्मा ना आए उनकी तो फिर हम लोग को रास्ता पता हो। तो क्या नाम है, उसकी अम्मी जो है छोड़ के अपने घर पे वापस चली गई। तो फिर अच्छा उसके बाद फिर उस बच्चे ने कहा, उसकी बहन ने कहा कि जो है ना मैं तो थक गई हूँ, मुझे घर जाना है, मेरे को डर भी लग रहा है। तो उसने फिर कहा चलो मैंने कंकरियां डाली हैं, वहां से हम घर वापस जा सकते हैं। तो अच्छा उसके बाद ठीक है, अबन बेटी सॉरी अबन कह रही हूँ, मुकद्दस बेटी एक मिनट। देखें ये ठीक है, लेकिन जब तबसरा किया जाता है ना, इसको ऐसे करना चाहिए। देखिए मैंने आपको जैसे पॉइंट्स बताए ना कि आपने किताब का नाम बताना है, मिसाल के तौर पे आप ऐसे बोलें, इस कहानी का नाम हैंसल एंड ग्रेटल है। अब
آپ کو اس کے رائٹر کا نام تو یاد نہیں ہوگا، لیکن آپ ایک فرضی نام بنا لیں. مثال کے طور پہ اس کہانی کو احمد نے لکھا ہے. اس کہانی کے مصنف احمد ہیں اور اسے آکسفورڈ یونیورسٹی پریس نے شائع کیا ہے یا پبلش کیا ہے. یہ کیونکہ اس پہ لکھا تو ہوا نہیں ہے، یہ ہم نے فرضی نام بتا لیا. اب آپ بتائیں اس کہانی میں 3 بنیادی کردار ہیں جن کا نام ہینسل، گریٹل اور تیسرا کردار ایک جادوگرنی کا ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے بتاتے ہیں. تبصرے میں کبھی بھی پوری کہانی نہیں بتائی جاتی. ٹھیک ہے، اور اس طرح اور مزید ہم کیا بتا سکتے ہیں کہ اس کہانی میں ان 2 بچوں کی سمجھداری کا ذکر کیا گیا ہے کہ کس طرح یہ بچے اپنی عقل اور سمجھ کو استعمال کرتے ہوئے جادوگرنی سے چھٹکارا حاصل کرتے ہیں. بس صرف اتنی سی بات بتائی جاتی ہے تبصرے میں، تاکہ جو کتاب خریدنا چاہ رہا ہے وہ اس کی دلچسپی کتاب میں بڑھ جائے اور وہ سوچے کہ یار کس طرح اس نے بچوں نے اپنی جان چھڑائی ہوگی نا، چلو یہ کتاب خرید کے دیکھتا ہوں اور گھر جا کے پڑھوں گا، پھر مزہ آئے گا. ٹھیک ہے، کبھی بھی تبصرے میں پوری کہانی نہیں بتاتے. اچھا چلیں سوری میرا نا گلا خشک ہو رہا ہے. سنڈریلا، سنڈریلا کی کہانی پڑھی ہوگی آپ لوگوں نے. یہ رایان پاس میں آئے. اچھا جی، ایسا کرتے ہیں اریبا، اریبا بطول، میں نے کہاں گیا جی، اریبا آپ چھوٹا سا تبصرہ کرو اس پہ، سنڈریلا کی اوکے میم. کہانی پہ. ایک سنڈریلا ہوتی ہے، کہانی اس نہیں کے سنانی، نا کہانی نہیں سنانی، ایسے بتائیں کہ یہ اس کہانی کا نام. سنڈریلا ہے. شاباش. اچھا میں ایسا کروں کہ وہ جو مثال ہے نا تبصرے کی وہ میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. ٹھیک ہے، آپ کہانی سنڈریلا کی ذہن میں رکھیں. ٹھیک ہے، اوکے. ایسے اس طرح پہلے یہ چیز بولیں، اس کہانی کا نام. اس کہانی کا نام سنڈریلا ہے. شاباش. اسے کوئی ایک فرضی نام بنا لیں، اپنا نام لے لیں کہ اس کہانی کو. اس کہانی کو کس نے لکھا ہے؟ اپنا نام اس لے لیں. کہانی سیدہ اریبا اس نے لکھا کہانی ہے. کو سیدہ ادیبہ نے لکھا ہے. شاباش جی. اور اسے کس نے شائع کیا ہے؟ آکسفورڈ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس نے. یونیورسٹی پریس نے. شاباش. اب بتائیں کہ یہ کتاب مجھے. یہ کتاب مجھے بہت اچھی لگی. شاباش. اس میں اچھے اور اچھے ہاں مزاحیہ نہ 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 آپ کہانی. سنڈریلا پہ کر رہی ہیں. اس میں ایک بہت بہادر لڑکی کی کہانی بتائی گئی ہے، ایسے کہیں. اس میں بہادر لڑکی کی کہانی بتائی گئی ہے. شاباش. اور جو اپنی اس کہانی کیا تھی وہ ستیلی ماں، جس پر ستیلی ماں. ستیلی ماں اس پر بہت ظلم کرتی تھی. شاباش ایسے. ٹھیک ہے. اور میرا پسندیدہ کردار ہے. ہاں اس کہانی میں کس کا کردار اچھا لگا؟ کہانی کون سی کر رہی ہیں سنڈریلا آپ؟ شاباش شاباش. اور کیوں اچھا لگا؟ کیونکہ سنڈریلا نیک دل کی تھی اور اچھی تھی. ویری گڈ. دیکھا، یہ اب آپ لوگوں کو سمجھ میں آئی. ایسے کرنا ہے تبصرہ. ٹھیک ہے، ایسے تبصرہ کریں گے ہم. ٹھیک ہے چلو شاباش. اب آپ کو میرا خیال ہے تھوڑا سا اندازہ ہو گیا ہوگا. آگے چلتے ہیں. 11:11 بھی ہو رہے ہیں نا. اچھا اسی طرح دیکھیں یہ رپنزل ہے. اب جیسے انہوں نے کیا نا، دیکھو میں نام بھول گئی، سیدہ اریبا تھی شاید. ہاں جس طرح سیدہ اریبا نے 2-4 جملے اس طرح بولے نا، ایسے اب آپ نے اس کتاب پر بولنے ہیں. محب علی، چلو آپ کرو بیٹے. محب علی بیٹے انمیوٹ کرو. شاباش. ہاں میں نے ایک کہانی نہیں سنی ہوئی. اچھا چلو چلو دوسری کہانی دکھا دیتے ہیں. یہ سنیے پوز اینڈ بوٹس، جوتوں والی بلی. یس یہ ارے سنیے. واہ، چلو یہ لڑکوں والی کہانی ہے نا. اچھا یہ بات ہے. چلیں اس پہ کریں.
اس کہانی کا نام جوتے ہاں والا والی جوتے بلی. والی ہوں بلی ویری گڈ. ہے. شاباش شاباش. اور اس کے مصنف ہوں کوئی بھی اپنی مرضی سے نام لے لو آپ. احمد بول دو, فراز بول دو, یوسف بول دو, جو مرضی نام بول دو. اس کے مصنف محمد علی ہیں. ویری گڈ. اور اسے کس نے شائع کیا ہے؟ جی کس نے شائع کس نے کی ہے, کس نے چھاپا ہے؟ آکسفورڈ یونیورسٹی سے ہی چھپوا لیتے ہیں ہم. اسے آکسفورڈ یونیورسٹی شاباش. ہے. ٹھیک ہے, اب اس بتائیں. ہوں اس میں 3 کردار ہیں. شاباش. مجھے اس میں ہوں اس بلی کا کردار اچھا لگا ویری گڈ. کیوں؟ کیونکہ اس نے کوئی خاص بات تھی؟ یہ کپڑے پہنتی تھی, جوتے پہنتی تھی, کیا تھا؟ کیونکہ اس نے عقل مند تھی, سمجھدار تھی, کیا؟ شارپ. ٹھیک ہے, شاباش. اور وہ اپنی عقل مندی اور سمجھداری سے اس نے شہزادے کی مدد کی تھی, کچھ ایسا ہی تھا نا؟ ہاں جی شاباش. بس یہی طریقہ ہے تبصرہ کرنے کا. ٹھیک ہے, تو آج اصل میں میری کوشش یہ ہے کہ چونکہ 4K اور L کی مس آج ضروری کام سے گئی ہوئی ہیں, تو میرے EF کے بچے ناراض نہ ہوں. ادھر مہمان آتے ہیں نا گھر میں, تو وہ مہمانوں کا خاص خیال کرتے ہیں نا, تو اس وجہ سے آج میں کوشش کر رہی ہوں کہ K اور L کے بچوں سے پوچھ لوں. ٹھیک ہے, تو اس لیے میرے جو گھر کے بچے ہیں وہ بالکل ناراض نہ ہوں. آج ہمارے پاس مہمان آئے ہوئے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کو مہمان نوازی بہت پسند ہے. آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ کو مہمان نوازی بہت پسند ہے. تو آج ہم اپنے بچوں کی مہمان نوازی کر رہے ہیں. اچھا جی, ایسا کرتے ہیں. ارے یہ بھی لڑکوں جیسی والی کہانی ہے نا, لڑکوں نے شوق سے پڑھی ہوگی. کسی ایک لڑکے سے پوچھ لیتے ہیں. جنگل بک. جنگل بک. اچھا جی, جی ابن. ابن ابن ہے یا آبان ہے؟ کہاں چلے جاتے ہیں آپ؟ وہ بھی نہیں. اچھا چلیں, علی ندیم آپ بتائیں آج کہاں گئے؟ انمیوٹ میں کرتی ہوں تو آمنہ سیما آپ بھی انمیوٹ. جی پہلے علی ندیم بیٹے آپ اس کا چھوٹا سا تبصرہ کرو جلدی سے, 5 منٹ رہتے ہیں کلاس ختم ہونے میں. جنگل بک پڑھی ہوئی ہے کہانی؟ چلو شاباش جلدی سے. اس کہانی کا نام ہوں جنگل بک ہے. شاباش. اس کہانی کے مصنف کوئی بھی نام لے لو. محمد علی ہیں. ٹھیک ہے, اس کہانی کے پبلشر آکسفورڈ ڈکشنری. یونیورسٹی پریس. ہاں ٹھیک ہے. ہاں جی. اس کہانی میں مجھے بلو اور بغیرہ کا کردار اچھا لگا. شاباش. انہوں نے موگلی کو شیر خان سے بچایا. مجھے شیر خان شاباش. کا کردار برا لگا کیونکہ یہ موگلی کو کھانا چاہتا تھا. شاباش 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 شاباش, بہت اچھا تبصرہ. دیکھیں انہوں نے علی ندیم نے کتاب کا نام بتایا, مصنف کا نام بتایا, پھر پبلشر کا نام بتایا, پھر یہ بھی بتایا کہ یہ کتاب ان کو کیسی لگی ہے, یہ پسندیدہ کردار بتایا, اور وجہ بھی بتائی کہ کیوں پسند آیا. ناپسندیدہ کردار بھی بتایا انہوں نے, اور یہ بھی بتایا کہ ناپسند کیوں ہے ان کو وہ کردار. ٹھیک ہے, اور آخر میں پھر جب ہم تبصرہ ختم کرتے ہیں تو آخر میں بس پھر اپنا نام لکھ دیتے ہیں. اچھا چونکہ اب وقت گزر رہا ہے, آج ہم بس یہ ریکیپ کرتے ہیں
آج ہم نے کیا پڑھا ہے؟ آج ہم نے دیکھا ہے کہ ناشر یا پبلشر کیا ہوتا ہے، تبصرہ کسے کہتے ہیں، ناشر یا پبلشر کسے کہتے ہیں، کتاب اور مصنف کا نام لکھنا چاہیے تبصرہ کرتے وقت، تبصرہ کرتے وقت اس کا بھی ذکر کرنا چاہیے کہ یہ کتاب آپ کو کیسی لگی ہے، کیوں لگی ہے، اچھی لگی تو کیوں لگی، بری لگی تو کیوں لگی، اس کتاب کی خاص بات بھی بتائیں، کرداروں کا ذکر کریں، پسندیدگی کردار کون سا پسند آیا، کیوں پسند آیا، برا کون سا لگا، کیوں برا لگا، پھر ہم نے اس کی مثالیں بھی دیکھی، کچھ میں نے آپ کو تبصرے لکھے ہوئے دکھائے، اور پھر آخر میں ہم نے کچھ بچوں سے پریکٹس بھی کروائی۔ اب ظاہر ہے ماشاءاللہ 61 بچے کلاس میں ہیں، تو ممکن نہیں ہے کہ میں پورے سب بچوں سے تبصرہ زبانی یہاں پہ کروا سکوں۔ اچھا، آپ کو سبق سمجھ میں، ارے یار یہ کیا ہو گیا؟ اچھا جی، آپ کو سبق سمجھ میں آیا؟ آج تبصرہ کرنا آ گیا آپ سب کو؟ اگر تبصرہ کرنا آ گیا ہے تو یس لکھ دیں چیٹ میں۔ آپ نے جس طرح پریکٹس کی بچوں نے، اس طرح سے ہم نے تبصرہ کرنا ہے۔ یس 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 یس، ٹھیک ہے، شاباش۔ یہ بیٹے آپ کا آج کا ہوم ورک ہے۔ اب کل میں نے آپ کو کہانی کی کتاب اسی لیے پڑھنے کو کہا تھا کہ جو کتاب آپ نے کہانی کی پڑھی ہے اس پر آپ تبصرہ لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ اب یہاں تو ہم نے کتاب پہ فرضی نام لکھ بتا دیا نا کہ فلاں نے لکھی ہے، فلاں نے چھاپی ہے۔ آپ کتاب کو جب کھولیں گے تو اس پہ رائٹر کا نام بھی ہوگا اور پبلشر کا نام بھی ہوگا، تو آپ وہاں سے دیکھ کر رائٹر کا نام بھی لکھیں گے مصنف کا، اور پبلشر کا بھی۔ تو چھوٹا سا تبصرہ آپ اپنی پسند کی کہانی کے اوپر لکھیں گے اور اپنی اردو کی کاپی میں لکھیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا آج کا ہوم ورک ہے۔ میسجنگ، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا آج کا ہوم ورک ہے کہ اپنی پسند کی کہانی پہ، اپنی پسندیدہ کتاب، چاہے وہ کہانی کی ہو چاہے کسی چیز کی بھی ہو، اس پہ آپ اپنا تبصرہ لکھیے۔ تو انشاءاللہ تعالی اب کل ملیں گے، کل کی کلاس میں۔ کل کے اور ایل کے بچے تو اپنے مس بشرا کی کلاس لیں گے، بس آج ان کا تھوڑا انہوں نے کام پہ جانا تھا، اسکول میں بلایا تھا ان کو نا، ضروری کام سے ان کو بلایا تھا، تو اس وجہ سے آج آپ میرے ساتھ لے رہے ہیں کلاس، کل آپ انشاءاللہ اپنی مس کی کلاس جوائن کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو کل تک کے لیے پھر بچوں کو اللہ حافظ۔ اچھے بچے، مس میرے پاس کوئی کتاب نہیں ہے۔ دائم آپ کے پاس کتاب نہیں ہے تو آپ اپنی